अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की सियासत के अंदर मौसम बदलते, हालात बदलते, कोई समझ नहीं आती। यानी कल तक जो फेवरेट थे, आज उनके साथ क्या हो रहा है। अब नए फेवरेट्स हैं। अब इन फेवरेट्स के दरमियान भी एक मामला है। पिछले दिनों एक ऐसा वाक़या हुआ जिससे लोगों के कान खड़े हुए। हुआ ये कि बलूचिस्तान के अंदर जो सियासत है, ज़ाहिर है वो एक ख़ास पैटर्न पर, एक ख़ास डायरेक्शन पर चलती है। वहाँ पे सरफराज बुगटी ने अचानक इस्तीफ़ा दिया, फिर वज़ीर खेल ने भी इस्तीफ़ा दे दिया, फिर सरफराज बुगटी ने ऑन रिकॉर्ड कहा कि वो मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन करने जा रहे हैं, और ख़बरें भी यही चली। फिर अचानक से उन्होंने पलटा खाया और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली। फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक्टिव हुई और साबिक वज़राए आला और दीगर उम्मीदवारान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल होना शुरू हो गए। इसी तरह नवाज शरीफ जब वापस आए तो नुसरत जावेद ने एक टीवी प्रोग्राम में ये कहा था कि मियां नवाज शरीफ को ये आहिस्ता आहिस्ता एहसास होगा कि जो सब्ज़ बाग उन्हें दिखाए गए हैं या जो हालात व वाक़यात उन्हें समझाए गए हैं वैसा शायद है नहीं। अब चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता खुलना शुरू हो गई हैं। नवाज शरीफ आ चुके हैं। ज़ाहिर है उनका ख्याल ये था कि शायद लोग उनको कंधों पर उठा लेंगे और कायदे इनकलाब वो बन जाएंगे, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। जो पहला जलसा है उसके मुतालिक भी सवालात थे और वो जलसा भी शहर लाहौर में उन्होंने किया, लेकिन लाहौर के लोग उससे लाताल्लुक़ रहे। पूरे पाकिस्तान से लोग इकट्ठे करके इन्होंने 10-11 एकड़ का जो पंडाल था वो लाहौर में भरा मीनार पाकिस्तान पर। अब खबरें हैं, बताया गया है कि नवाज शरीफ अगले महीने 25 जलसों से खिताब करेंगे। उसके बाद अब आइंदा हफ्ता जो है उससे आगाज़ किया जा रहा है और नवाज शरीफ इस्लामाबाद के अंदर पहला जलसा करेंगे। नाज़रीन इकराम, अगर लाहौर शहर जो इनका गढ़ है वहाँ पर मुस्लिम लीग नून अपने बलबूते पर जलसा नहीं कर सकी, तो इस्लामाबाद तो उनकी मकबूलियत की कोई चीज़ ही नहीं है। अब मरियम नवाज़ और नवाज शरीफ उनसे खिताब करेंगी, लेकिन असल खबर इस वक्त है क्या? असल खबर रात की मुलाकात है जो नवाज शरीफ एंड कंपनी के लिए बहुत परेशानी का बायस है, क्योंकि पाकिस्तान में सियासत खुद अपने इशारे देती है और पैगाम दिया जाता है। फैसल वाडा, इस वक्त फैसल वाडा का किसी जमात से कोई ताल्लुक़ नहीं है। टीवी शोज़ में वो बैठे होते हैं। इवन जब मीडिया मालिकान को ताकतवरों की जानिब से बुलाया जाता है और उनको कहा जाता है कि इसके बाद इमरान खान का नाम या तस्वीर टीवी पर नहीं चलेगी, तो वहाँ पे वो शख्सियत जिसने ऑर्डर देना होता है या तो वो बैठी होती है या फिर उसके साथ फैसल वाडा बैठे होते हैं या फिर मीडिया मालिकान होते हैं। तो इससे आप अंदाज़ा कर लें कि फैसल वाडा कितने ताकतवर शख्स हैं और फैसल वाडा किन के बिहाफ पर टीवी प्रोग्राम्स में आकर बातें कर रहे होते हैं। और टीवी पे बैठ के फैसल वाडा कह चुके हैं कि नवाज शरीफ रेस में जितना मर्जी दौड़ लें, उन्होंने चौथे नंबर पर आना है। अब फैसल वाडा हैं कौन, कहाँ से ताल्लुक़ है, किन के बिहाफ पर वो ये सारी बातें करते हैं। फिर सरफराज बुगटी वाला मामला आपके सामने है। अब रात को फैसल वाडा की आसिफ अली जरदारी के साथ तफसीली मुलाकात हुई है और उस तफसीली मुलाकात के मुतालिक बिलावल हाउस के मीडिया तर्जुमान ने बाकायदा बयान भी जारी किया, और जो तस्वीर जारी की गई है वो तस्वीर बड़ी इंटरेस्टिंग है। उस तस्वीर के अंदर आप देख सकते हैं कि आसिफ अली जरदारी अपने दाएं हाथ के साथ फैसल वाडा के चेहरे पर थपकी दे रहे हैं, या कहना चाहिए कि दाद दे रहे हैं, या कहना चाहिए प्यार कर रहे हैं, जो मर्जी आप कह सकते हैं। अब इसका मकसद क्या है? इसका मकसद ये है कि फैसल वाडा और आसिफ अली जरदारी की मुलाकात में एक पैगाम पोशीदा है। सिग्नल्स ये हैं कि जो ताकतवर हैं, वो जो नवाज शरीफ बार बार कह रहे हैं कि जी एहतसाब होना चाहिए, इसका भी एहतसाब होना चाहिए। शायद इन्होंने जिस तरह बलूचिस्तान के अंदर सिग्नल्स दिए हैं, अब वो इंटरनेशनल लेवल पर भी सिग्नल्स देना शुरू हो चुके हैं। अब मुस्लिम लीग नून की प्रॉब्लम यह है कि वो अवामी सतह पर इंतहाई गैर मकबूल है। बयानिया उनका वोट को इज्जत दो वाला वैसे ही फारिग हो गया जब उन्होंने डीलें शीलें मार ली। उसके बाद अब अगर ताकतवरों का हाथ भी उठ गया तो परेशानी तो बहुत ज़्यादा है। तो अब इस चीज़ को लेकर देखना यह है कि मुस्लिम लीग नून इस चीज़ को किस तरह से देख रही है। अब मैंने पहले भी कहा था कि अगर डॉलर्स की कीमत कंट्रोल हो रही है या बाकी चीज़ें हो रही हैं, या वो कह रहे हैं कि हम इन्वेस्टमेंट लेकर आए हैं, तो वो ताकतवर लोग जो है नवाज शरीफ के लिए तो ये सब कुछ लेकर नहीं आएंगे। हाँ, अलबत्ता नवाज शरीफ के मुकाबले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अगर आप कहें कि उनके लिए कोई आसानी है, तो राइट नाउ उनके लिए कोई ऐसी आसानी नहीं है। आप अंदाज़ा करें
آج عامر سعید گراں جو چودھری پرویز الہی کے وکیل بھی ہیں، وہ گجرانوالہ کے اندر موجود تھے، ان کو اغوا کر کے لے گئے ہیں۔ بتایا یہ گیا ہے کہ وہ کاغذات نامزدگی چودھری پرویز الہی کے جمع کروانا چاہتے تھے۔ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان تو اس وقت تماش بین بنا ہوا ہے۔ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان تحریک انصاف کا انتخابی نشان بلا تو لے سکتا ہے، لیکن باقی جگہوں پر شاید ان کی ریٹ کا مسئلہ ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ایک حکم انہوں نے دیا تھا کہ آج چیمہ جو مشیر ہیں انوار الحق کاکڑ کے، وہ شاید پچھلی کابینہ کے اندر بھی تھے، اس کابینہ کے اندر بھی اس کابینہ کے اندر بھی ہیں، تو وہ الیکشن پر اثر انداز ہو سکتے ہیں، اس لیے ان کو ان کے عہدے سے ہٹایا جائے۔ اب اس آرڈر کو پاس کیے ہوئے کوئی ایک ہفتے سے زائد ہو چکا ہے، لیکن نہ تو آہد چیمہ نے عہدہ چھوڑا ہے، نہ آہد چیمہ کو ہٹایا گیا۔ پھر آئی جی اسلام آباد اور ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے تبادلے نہ کرنے کے اوپر بھی سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ ڈویژن سے رپورٹ طلب کرتے ہوئے معاملہ آج 23 دسمبر کو مقرر کیا گیا۔ اب آہد چیمہ کے لیے توہین عدالت کا جو ہے وہ پروانہ جاری ہو چکا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے ان کی طلبی ہوتی ہے اور کس طرح سے معاملات آگے چلتے ہیں۔ ناظرین اکرام، پھر رات کو پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا انتخابی نشان جو ہے وہ لیا گیا۔ اب ان کے مخالفین تو یہی کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں اس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس اب کوئی امیدوار نہیں رہا۔ اصل کہانی یہ کی گئی ہے، بلے کا نشان تو ظاہر ہے واپس آ جائے گا۔ اصل کہانی یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستوں پر بھی نقصان پہنچایا جائے کہ جب تک یہ مسئلہ حل ہو تب تک وہ چیزیں ہو چکی ہوں۔ ظاہر ہے یہ معاملہ عدالتوں میں جائے گا، اور پاکستان تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم ہے اس کو اندازہ تھا، یعنی اندازہ اس بات سے تھا کہ انہوں نے پٹیشن آلریڈی تیار کی ہوئی ہے کہ اس معاملے کو ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کرنا ہے۔ اب رات کو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ شاید یہ معاملہ منگل کے روز تک چلا جائے، لیکن خبر یہ آئی ہے کہ پشاور ہائی کورٹ آج کھلی ہوئی ہے۔ صرف اسلام آباد ہائی کورٹ ہفتے کے روز بند ہوتی ہے، باقی ہائی کورٹس معمول کے مطابق کھلتی ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے خبر یہ ہے کہ وہ بھرپور طریقے سے ان ایکشن ہے، اور اگر الیکشن کمیشن اور باقی جماعتوں کا یہ خیال ہے کہ ان سے بلے کا نشان چھین لیا جائے گا، وہ چھپ کر بیٹھے رہیں گے، ایسا ہے نہیں۔ وہ آج پشاور ہائی کورٹ میں ممکنہ طور پر درخواست دائر کر چکے ہیں، اور وہ اس لیگل محاذ پر اپنی چیزوں کو لے کر آگے چلنا چاہتے ہیں۔ اب پہلے یہ ہوتا تھا کہ آپ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ڈائریکٹ درخواست دائر کرتے تھے، لیکن اب الیکشن ایکٹ میں ترامیم کے بعد اگر کوئی ان لسٹ پارٹی ہو جائے تو وہ سب سے پہلے ہائی کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں۔ اس میں خاص بات یہ ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کیوں، اسلام آباد ہائی کورٹ کیوں نہیں؟ اس کی ایک وجہ اگر آپ کو یاد ہو تو پاکستان تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی الیکشنز اور جو بلے کے نشان والا معاملہ ہے اس کو پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا، اور پشاور ہائی کورٹ کا یہ حکم تھا کہ آپ 22 تاریخ سے پہلے فیصلہ کریں۔ ایک وجہ تو اس کی یہ ہو سکتی ہے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم اسلام آباد ہائی کورٹ چلے گئے، گو کہ جسٹس عامر فاروق چھٹی پر ہیں، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیزیں اتنی لٹکتی ہیں کہ تب تک شاید الیکشن بھی گزر جائیں، الیکشن بھی ہو جائیں، اگلی اسمبلی بھی آ جائے، لیکن ان کے انتخابی نشان کا مسئلہ حل نہ ہو، اس لیے وہ ذرا محتاط بھی ہیں۔ لیکن لیگلی وہ یہی کہیں گے کہ دیکھیں ہم نے چونکہ پہلے بھی معاملہ یہیں پہ رکھا اور اس پر پشاور ہائی کورٹ کا حکم تھا، تو اس لیے ہم اب بھی پشاور ہائی کورٹ میں اس مسئلے کو حل کرنے آئے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔